आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अपने प्रोग्राम मैं भी पाकिस्तान हूँ के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, जिस खित्ते में आप और मैं रह रहे हैं, सहाफ़ियों के काम के हवाले से ये खित्ता आसान नहीं है। सहाफ़ियों को यहाँ अपने काम के सिलसिले में, अपनी पेशा वराना ज़िम्मेदारियों को अदा करने के सिलसिले में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और बाकी दुनिया के मुकाबले में यहाँ जान का ख़तरा भी हमेशा जो है वो महसूस किया जाता रहा है। आज हमने सहाफ़ियों के मसाइल पर बात करने के लिए अपने स्टूडियो में ज़हमत दी है पाकिस्तान मीडिया काउंसिल के कराची के सदर आसिफ जिएजा को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं पाकिस्तान मीडिया काउंसिल कराची के सेक्रेटरी मियां खुर्रम शहजाद। अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार अजमल मलिक भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। और हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मीडिया काउंसिल के मरकज़ी सदर मोहतरम मेयर हमीद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मेयर हमीद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। कितना मुश्किल है इस खित्ते में सहाफ़ियों को अपनी पेशा वराना जिम्मेदारियों को अदा करना? जी देखिए, इस वक्त सबसे पहले तो मैं मंसूर साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूं, क्योंकि सहाफ़ियों के लिए तो कोई चैनल आवाज़ ही नहीं उठा रहे और आप जो है इस वक्त सहाफ़ियों की आवाज़ बने हैं और सहाफ़ियों के मसाइल को उजागर करने के लिए स्पेशल प्रोग्राम आपने किया है। ख़ुसूसी शुक्रिया आपका। तो इस वक्त मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान जो है सहाफ़ियों के लिए ये नो गो एरिया बन चुका है। ये सिर्फ बात कराची की, इंटीरियर सिंध की, इंटीरियर पंजाब की, लाहौर की, इस्लामाबाद की बात हम नहीं कर रहे, हम ओवरऑल पाकिस्तान की बात कर रहे हैं। आए रोज के आप देखें कि सहाफ़ियों का कत्ल, और इसके साथ साथ मंसूर साहब एक अहम चीज ये है कि सहाफ़ी बेचारा जब किसी भी इदारे के खिलाफ खबर लगा देता है, आप यकीन माने तो वो जब दफ्तर से निकलता है, क्योंकि देखें हम सफेद पोस्ट लोग हैं, सहाफ़ी जो है वो सफेद पोस्ट लोग हैं। अच्छा, वो जब घर निकलता है ऑफिस से तो उसको वो ये डर नहीं होता कि कोई मुझे मार देगा, उसको डर ये होता है कि यार खुदा ना करे कि मेरे साथ अगर कोई ऊंच नीच हो जाती है या मेरे साथ कुछ हो गया तो मेरे बच्चों का क्या बनेगा। हमें अपना डर नहीं होता है, हमें ये डर नहीं है कि हमें कोई जो है कलम का इस्तेमाल करने के बाद, किसी को इंसाफ दिलाने के बाद हमें मार दिया जाएगा। हमें ये डर भी नहीं है, हमें ये गम भी नहीं है। यकीन माने जो सहाफ़ी है वो उसको सिर्फ एक ही बात का डर खाया जाता है कि उसके बच्चों का क्या बनेगा। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में सहाफ़त करना मुश्किल हो चुका है। हुकूमत जो है वो कहीं से भी हमें जो है वो सपोर्ट नहीं करती। दूसरा, हमें चौथा सतून कहा जाता है। आप कोई भी इदारा देख लें, अदलिया देख लें, वकला देख लें, सियासतदान देख लें, दीगर जो हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनको तो तरजीह दी जाती है, लेकिन हम आज भी महरूम है कि चौथा सतून तो हमें कहा जाता है, लेकिन आज भी हमें चौथा सतून मानने के लिए कोई तैयार नहीं है। इसमें हमारी खुद की भी जो है जो गलतियां हैं, हमारी खुद की कोताहियां हैं मंसूर साहब, कि जो हम अपने आप को आज तक मनवा नहीं सके। दीगर सारे इदारे अपने आप को मनवा चुके हैं, दीगर इदारों को एहतराम किया जाता है, दीगर इदारों में जो है उनको हकूक दिए जाते हैं। अगर हकूक नहीं मिलते तो वो सिर्फ है सहाफ़ी। अगर मीडिया पे ढंढोरा पीट दिया जाए, और देखिए अभी नसरुल्लाह कडानी वाला हमने सबने मिलकर इस केस को उठाया, मैं सारी तंजीमों का शुक्रिया अदा करता हूँ। इशफाक सियाल का मामला जो है मर्डर का उठाया, तो उसमें क्या हुआ कि हुकूमत को इन्वॉल्व होना पड़ा, हुकूमत को आखिरकार जो है वो उनकी सपोर्ट भी करना पड़ी। लेकिन इंतहाई अफसोस है कि उनकी जान का ज़िया जो हुआ, वो जान का ज़िया अभी तक पुलिस जो है वो कातिलों तक नहीं सही पहुंच पाई, क्योंकि बहादुर है कातिल जो आगे उनके जो फ्रंट मैन थे वो तो गिरफ्तार हो गए, लेकिन जो असल कातिल जिन तक पहुंचना चाहिए था वो अभी भी गिरफ्त से बहरे। तो यही मसला है कि हम दूसरी में एक चीज और आप जो है तवज्जो दिलाऊंगा कि एक तो ये चीजें भी हैं जो आप चौथा सतून अपने आप को नहीं मनवा सके, क्योंकि इसमें हमारी ग्रुप बंदियां सहाफ़ियों की बहुत हो चुकी हैं, और जिस ग्रुप बंदियों की वजह से जो है हमें कोई मानने के लिए तैयार नहीं। वो ये होता है कि अगर एक कोई ग्रुप किसी के खिलाफ जाता है तो दूसरा ग्रुप उस ब्यूरोक्रेट या उस सरकारी अफसरों या वुज़रा के जो है वो हक में खड़ा हो जाता है। तो मेरी जो है आपके प्लेटफॉर्म से तमाम पाकिस्तान के सहाफ़ी बरादरी से ये अपील है, गुजारिश है कि खुदारा इस वक्त सहाफ़त को पाकिस्तान में लपेट दिया गया है, लपेटा जा रहा नहीं,
मैं दोबारा ये लफ्ज कह रहा हूँ कि लपेट दिया गया है। अभी भी वक्त है कि अपनी आंखें खोलें। अगर आप अपनी आंखें नहीं खोलेंगे तो आने वाले वक्त में यहाँ पाकिस्तान में हमें सहाफत कोई नहीं करने देगा। अब कभी कोई काला कानून आ रहा है, कभी हत्तक इज्जत कानून आ रहा है, कभी कोई कानून आ रहा है, लेकिन ये कानून भेंट हम चढ़ते रहेंगे। उसकी बड़ी वजह ये है कि तभी हम भेंट चढ़ रहे हैं क्योंकि हम एक पेज पे सारे नहीं है। पाकिस्तान मीडिया कौंसिल तमाम साथी बरादरी जैसे ये गुजारिश करती है कि आए हम मिलकर इस जंग में जो है वो हिस्सा लें। अगर हमने मिलकर इसके खिलाफ जो है आवाज ना उठाई, अगर ये टोलियों की शक्ल में या अलग अलग जो है हम चलते रहे तो यकीन माने हम जो है ऐसे ही हमारे दोस्त जो है वो मारे जाएंगे, उनको शहीद किया जाएगा और इसके साथ साथ उनका कोई पुरसाने हाल नहीं। मैं मंसूर साहब, हकीकत ये है कि सहाफी जो है वो सफेद पोश है और जो सही सहाफत कई मानों में सहाफी है, सहाफत कर रहा है, वो खुदा गवाह है कि अपने घर का सर्कल कैसे चलाता है ये मैं जानता हूँ, आप लोग जानते हैं कि वो कैसे चला रहा होता है। तो उसको क्योंकि उसने तो सहाफत करनी है। अब बीच में हमारे ऐसे घुस बैठ के लोग आ गए जिनको गवर्नमेंट की तरफ से भी फंड मिल रहे हैं, कोई ना कोई मिनिस्टर भी उसको जो है वो कर रहा है। लेकिन जो सहाफी है, जो ये मैं दोबारा ये बात कर रहा हूँ, जो सहाफी है उसका कोई पुरसाने हाल नहीं। आप उसके घर जाके देखे, उसका आपको घर अच्छा नहीं मिलेगा। उसके बच्चे जो है किसी अच्छे स्कूल में यकीन माने नहीं पढ़ रहे होंगे। अगर किसी अच्छे स्कूल में पढ़ रहे होंगे ना तो उसका मतलब है आप देखेंगे कि उसके स्कूल की फीसें नहीं जा रही होंगी या फीसें लेट हो रही होगी। तो ये चीजें जो है हमारे बुनियादी मसाइल इस वक्त बढ़ते जा रहे हैं साथियों के, जिसके लिए हमें सबको मिलकर आवाज उठानी चाहिए। और मैं इंटरनेशनल जितने भी यूजर्स हैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि पाकिस्तान में इस वक्त हमारा साथ दे, क्योंकि पाकिस्तानी हुकूमत जो है, पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो उसने तो हमें हर प्याज से लपेट दिया। क्योंकि सहाफी इस वक्त है जो गवर्नमेंट है उसको तो पसंद ही नहीं है जो सही सहाफी है। बाकी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपको पता है कि उनकी जो है पे चल रहे हैं, तो वो उनको प्रमोट भी कर रहे हैं और वो सारा इस वक्त कर रहे हैं। देखिए आसिफ येजा साहब है, वो कराची में बड़ा अपना एक मकाम रखते हैं। इसके साथ खुरम साहब है, वो भी मकाम रखते हैं, पूरे पाकिस्तान के साथी उनको जानते हैं। लेकिन ये इस बात की मेरी की ये भी तयीद करेंगे कि इस वक्त जो है पाकिस्तान में जो हाल हो रहा है और खासकर हमारी ग्रुप बंदियों की वजह से, देखिए क्योंकि जो बड़ा है जरा किसी बड़े इदारे का है, वो छोटा अगर कोई इदारा है तो उसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। और दूसरा अगर कोई बड़े इदारे में बैठा हुआ है या कोई थोड़ी यूनियन बड़ी है तो छोटी अगर यूनियन है तो उसको मानने के लिए तैयार नहीं है। तो मेरी ये सबसे गुजारिश है कि इस वक्त एक होने का जो है वक्त है। अगर एक नहीं होंगे तो सहाफत पाकिस्तान में लपेटी जा चुकी है और आने वाले वक्त में हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैं आसिफ जियाजा से भी ये जानना चाहूंगा कि जो बात मेयर हमीद कर रहे हैं कि पाकिस्तान में जो नुकसान सहाफियों को हो रहा है वो सहाफियों की अपनी ग्रुप बंदी की वजह से भी हो रहा है, किस हद तक मुत्तफिक हैं आप? पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा मंसूर भाई कि आपने हमें मदऊ किया अपने प्रोग्राम में। और दूसरा ये कि जो आपने मुझसे सवाल किया है, आपको पता होगा कि हमारे इधर कराची प्रेस क्लब है और जितनी यूजेज हैं उनको उन्होंने एक जॉइंट एक्शन कमेटी का नाम दिया है। आप तो प्रेस क्लब के गवर्निंग बॉडी के रुकन भी रहे हैं। रह चुका हूँ और मैं KUJ में भी हूँ। तो कहने का मकसद ये है कि हमने यहाँ कराची में तो एक अच्छा माहौल बनाया हुआ है कि जितनी यूजेज हैं उनको एक साथ किया हुआ है, एक जॉइंट एक्शन कमेटी बनाई है। ठीक है। उसके नतीजे में जो नसरुल्लाह भाई वाला जो वाक़या हुआ, जी नसरुल्लाह गडानी वाला, शहादत वाला, तो आज जो है वो शर्जील इनाम मेमन साहब आए थे कराची प्रेस क्लब और उन्होंने उनको 1 करोड़ रुपए का उनके भाई को चेक दिया है और ताज़ियत का इजहार भी किया है। अच्छा, अब रही और हमारे कई साफ़ी ऐसे हैं जो साथी हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, सफ़ेद पोश हैं। जहाँ तक ग्रुप बंदी का ताल्लुक है तो कराची में काफ़ी चीज़ें समेट ली गई हैं। यहाँ पे जितने यूजेज हैं वो सब एक हो गए हैं इस पॉइंट पे कि जो साफ़ियों के मामलात हैं, जो मसाइल हैं, उस पे वो सब एक हैं और उसके साथ वो सपोर्ट भी करते हैं। और इसमें हमारी जितनी भी यूजेज हैं वो सब एक प्लेटफॉर्म पर एक्शन कमेटी के नाम पर मौजूद हैं और वो जब भी कोई ऐसा वाक़या होता है तो उसको बिल्कुल वो देखते हैं, करते हैं और उसको अकोमोडेट भी करते हैं। गवर्नमेंट सिंध जो है, मैं आपको ये तो नहीं कहूँगा मगर गवर्नमेंट सिंध जो है हमें बड़ा सपोर्ट करती है यहाँ कराची में साफ़ियों को, सिंध के साफ़ियों को, कराची के साफ़ियों को ग्रांट भी देती है। और एक उन्होंने एक और फंड बना के रखा हुआ है कि जो साफ़ी परेशान है, बेरोज़गार है या कुछ को माली कोई मसाइल हैं
تو وہ اپنا سرکاری ڈپارٹمنٹ میں انفارمیشن میں ایک درخواست جمع کرائیں سیکریٹری انفارمیشن کو، اور وہ اپنا مسئلہ بیان کریں. جو جینین کیس ہے وہ اس کو بالکل اکوموڈیٹ کرتے ہیں اور ان کو مالی مدد کرتے ہیں. بالکل بالکل بالکل. اچھا، اب رہی سفید پوش، تو ظاہر سی بات ہے جو صحافی کام کرے گا، جو آیا ہے اس کو یہ بات پتہ ہے. یعنی میں اپنی مثال دوں کہ میرے گھر سے تو میرے والد صاحب یا ہماری تیسری چوتھی نسل یہاں موجود ہے ماشاءاللہ. تو ہم جب اس فیلڈ میں آئے تھے تو ہمیں ایک بات سمجھائی دی گئی تھی کہ بیٹا دیکھو یہ مت سمجھنا کہ ادھر کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو وہ پہلے سے ہمارا ذہن بنا ہوا ہے اور ہم کبھی بھی یہ نہیں سوچتے کہ ہم کل زندہ ہیں ابھی تھوڑی دیر بعد. تو جو ہونا ہے وہ ہونا ہی ہے، اور جب کام کرنا ہے تو کرنا ہے، اور ہمیں ملک کے لیے کرنا ہے، اپنی قوم کے لیے کرنا ہے. اگر ہم نہیں کریں گے تو اور کون کرے گا؟ اور آپ کے خاندان سے تو قربانی جو ہے وہ میرے گھر سے بالکل، میرے بھائی ایکسیڈنٹ میں شہید بھی ہوئے، بھائی ایک دم بم دھماکے میں زخمی ہوئے تھے غازی نشتر پارک میں، میرے ساتھ حادثہ ہوا. تو الحمدللہ میری جو برادری ہے یا جو ہمارے گروپس ہیں انہوں نے مجھے سپورٹ کیا، وہ مجھ سے ملے بھی اور مجھ سے پوچھا بھی کہ بیٹا کہیں کسی چیز کی ضرورت ہے. تو میں آپ کو یہاں کراچی کا تو یہ بتا سکتا ہوں کہ یہاں بہت اچھا بہتری ہو رہی ہے. میاں صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا ایک چیز جو میرا حمید صاحب نے بھی واضح کی ہے کہ لپیٹ دیا گیا ہے، لپیٹا جا نہیں رہا ہے، لپیٹ دیا گیا ہے. مسلسل قدغنیں لگ رہی ہیں، مسلسل میڈیا کے معاملات کو محدود کیا جا رہا ہے. حتیٰ کہ عزت کا قانون، قاعدے اور قانون کے مطابق یہ واضح کیا جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا کے لیے لایا گیا ہے، لیکن پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا بھی اس سے محفوظ نہیں ہوگا. اب آپ بحیثیت صحافی اور ایک پاکستان میڈیا کونسل کے عہدیدار کی حیثیت سے کیا حوالے رکھتے ہیں، کیا کریں گے آگے جو ہے حکومت کے کو نوکنگ ہو؟ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے پروگرام میں مدعو کیا. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے بڑی اہم اس وقت جو ہے نا بات کی ہے کہ پنجاب گورنمنٹ نے ایک کالا قانون پاس کیا ہے اور ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور بطور سیکرٹری پاکستان میڈیا کونسل کراچی اس کی جتنی مذمت کروں کم ہے. اگر بات کی جائے پاکستان پیپلز پارٹی کی تو شرجیل انعام میمن صاحب نے بھی اس بیان سے اپنے آپ کو بالکل مبرہ اور اپنے آپ کو الگ کیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اس قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اگر بات کی جائے صحافیوں کے مسائل کی تو صحافیوں کے مسائل تو 47 سے چلے آ رہے ہیں. کبھی کوڑے لگتے ہیں، کبھی جیلوں میں قید کیا جاتا ہے، کبھی زبان بندی کی جاتی ہے، کبھی نوکریوں سے نکلوانے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں، کبھی ان کو اتنا زیادہ پریشرائز کیا جاتا ہے کہ آپ کا بچہ بچی فلاں سکول میں جاتے ہیں، آپ اگر ایسی خبر بنائیں گے تو آپ کو خبر بھی بنا دیا جائے. لیکن اگر بات کی جائے صحافت کی تو پاکستان میں اب بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو صحافت کے پیرامیٹرز پہ پورا اترتے ہیں، جیسا نصر اللہ گڈانی کی اگر آپ گھر کے حالات دیکھیں تو 4 دیواری آپ دیکھ کے پریشان ہو جائیں گے. 4 دیواری نہیں ہے، اور جس شہر سے ان کا تعلق ہے سندھ کا آخری ضلع گھوٹکی ہے، اور اگر وہاں آپ دیکھیں تو وہاں ان کو کن مسائل کا شکار تھے. ہم کراچی میں رہتے ہیں، کراچی میں آئے روز کچھ نہ کچھ واقعات ہوتے رہتے ہیں، لیکن یہاں رپورٹ ڈیفرنٹ ٹائپ کی ہوتی ہے اور رورل ایریاز میں رپورٹ ڈیفرنٹ کیا جاتا ہے. لیکن اس میں جے ڈی سی کا کردار آپ کو یاد کرواتا چلوں کہ علی شیخانی انہوں نے بہترین صف اول کا کردار ادا کیا، اور پہلے ہی دن علی ظفر عباس بھائی کے ہاتھ میں 1 کروڑ کا چیک جو ہے نا، اچھا وہ چیک جو ہے نا وہ ان کے لیے کافی نہیں ہے، وہ ان کی زندگی کے لیے کافی ہے اس کے بعد. لیکن میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں آپ کے پلیٹ فارم سے کہ انہوں نے بہت بڑا سٹیپ لیا جو صحافی تنظیموں کو باشمول پاکستان میڈیا کونسل اور دیگر جماعتیں جتنی بھی ہیں ان کو لینا چاہیے تھا. لیکن کیونکہ یہ ظفر عباس نے لیے تو ظفر عباس کو کریڈٹ دینا اور علی شیخانی کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ انہوں نے بالکل عین موقع پہ فوری جا کے 1 کروڑ کی جو ہے نا ان کو دیا جائے. دوسرا بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو آپ نے بات کی اس میں ایڈ کرتا چلوں، پھر آپ اپنی بات مکمل کیجئے کہ صحافی تنظیموں کے پاس فنڈز نہیں ہیں. یہ تو بات ہے، جن کے پاس ہیں وہ حصہ بقدر جثہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. یقیناً سلام تحسین کے مستحق ہیں علی شیخانی بھی اور جے ڈی سی بھی اور ظفر عباس بھائی بھی، سب لوگ، وہ آدمی جو حصہ بقدر جثہ ڈال رہا ہے. جی اصل میں ایشو یہ ہے کہ صحافیوں کے مسائل شروع ہوتے ہیں ان کے اداروں سے. جب ان کے اداروں میں سیلریز نہیں ملتی، جب ان کے اداروں سے اگر سیلریز بر وقت ملنا شروع ہو جائے اور ان کے بچے ریگولر شروع ہو جائیں، یہ بات ٹھیک ہے. اگر صحافت میں آپ نے کام کرنا ہے تو صحافی کے بچے کبھی بھی آپ دیکھیں کہ ان کے بچے سکول نہیں جا پاتے،
किस वजह से? ट्यूशन की वजह से। ट्यूशन फीस नहीं मिलती, स्कूल फीस नहीं मिलती, बुक्स का इशू है, दीगर कई मसाइल हैं। अच्छा, इनके अलावा जो एक्चुअल मसाइल हैं वो आपके फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आप खुल के इजहार नहीं कर सकते। आपने कोई खबर फाइल की, आपके सुपीरियर जो है न्यूज़ डायरेक्टर, कंट्रोलर, वो आपकी खबर को रोक लेते हैं कि जनाब ये खबर जो है ना आप जो है ना बिल्कुल नहीं कर सकते। तो भाई पाकिस्तान में आज़ादी राय बिल्कुल ना होने के बराबर है। और अगर काले कानून की बात कीजिए, पंजाब में जब भी नून लीग की हुकूमत आई है, सहाफ़ियों पे इन्होंने हमेशा क्रिटिसाइज़ किया और सहाफ़ियों को कैद करने की कोशिश की है, चाहे वो कानून के ज़रिए हो, चाहे वो डंडे सोटे के ज़रिए हो, चाहे वो गुल्लू बट्टों के ज़रिए हो। लेकिन सिंध में मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कि शर्जील इनाम मेमन साहब ने बहुत ज़बरदस्त किस्म का बयान दिया और पूरी सहाफ़ती कबीले के साथ वो खड़े। उन्होंने कहा कि हम इस काले कानून का हिस्सा न कल थे, ना आज हैं, ना कभी आइंदा कभी भी होंगे। तो यकीनन ये काबिल तहसीन है, काबिल रश्क है। और तमाम जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, चाहे वो PTI है, चाहे वो ANP है, चाहे MQM है, जितनी भी, मैं समझता हूँ उनको पीपल्स पार्टी से इंस्पायर्ड होना चाहिए, देखना चाहिए कि काला कानून जो है उसकी हमायत कौन कर रहे हैं, उसके मुखालिफ कौन है। आज ये हुकूमत में है तो कल ये हुकूमत अपोजिशन में भी हो सकती है। तो सियासी जमातों का ये जो है चलता रहता है, लेकिन सहाफ़ती बरादरी चाहे कोई भी किसी भी तरह का हो, उनको पाकिस्तान में बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है। कहीं भी मार दिया जाता है, उठा लिया जाता है और अदालतों में उनके केस भी ट्रायल नहीं होते। वकील भी माजरत कर लेते हैं कि जनाब हम आपका मुकदमा नहीं लड़ सकते, हम पे बहुत ज़्यादा प्रेशर। बिल्कुल सही। तो मैं हुकूमत वक्त से, चाहे वो सिंध गवर्नमेंट हो, चाहे वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट हो, उनसे यकीन जाने पूरी सहाफ़ती कबीले, पाकिस्तान का जितना भी सहाफ़ी, उनकी तरफ से ये मुतालबा करता हूँ कि खुदारा काले कानून को जितना हो सके, जितना जल्दी हो सके इसको ख़त्म किया जाए। और ये काला कानून आपके लिए भी अजाब बन जाएगा। ये सहाफ़ियों के लिए अजाब नहीं है, हम तो भुगत रहे हैं, बिल्कुल आपके लिए भी अजाब बन जाएगा। और पुराने वक्तों में हुकूमतें भुगतती भी रही हैं। अजमल मलिक साहब, आपने इस दश्त की सयाही में बड़ी उम्र गुजारी है, क्या इब्तिदा ही जैसे मियां साहब ने जिक्र किया कि पाकिस्तान बनने के बाद से ही सहाफ़ी मुश्किलात का शिकार हो गए थे, फिर खास तौर पे आमिराना दौर में तो कोड़े भी खाए, जेलें भी काटी, तब से लेकर अब तक कुछ नहीं बदला? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये मजम्मत करूँगा, ये जो मुसलसल सहाफ़ियों का कत्ल हो रहे हैं ना जी, इसकी शदीद मजम्मत करूँगा। और मैं समझता हूँ, देखिए, मुहज़्ज़ब दुनिया के लिए ये जुमला भी एक अजीब बात है कि फ़लाँ सहाफ़ी के या किसी के भी कातिल को गिरफ़्तार किया जाए, क्योंकि कातिल को गिरफ़्तार रियासत करती है। 20-20 साल बाद भी किसी मुल्क में किसी का कत्ल हो, किसी को कहना नहीं पड़ता कि इसके कातिल को गिरफ़्तार करो। ये हमारा अजीब मुल्क है, हम बैनर लेके खड़े होते हैं इसके कातिलों को गिरफ़्तार करो। यकीन करो ये बिल्कुल अजीब बात है। ये सोच के जो है ना सर, लेकिन होता तो 77 साल से यही आ रहा है ना। चाहे आप शहीद मिल्लत के कातिलों को पकड़ने की कोशिश करें, बेनज़ीर के कातिल ढूंढने की कोशिश करें, या गडानी के कातिल ढूंढने की कोशिश करें, ये तो बदली नहीं है तारीख। सर वो तो फिर एक यूनिवर्सल जो है ना प्रिंसिपल है कि अगर किसी मुल्क में कोई जुर्म मुसलसल हो रहा है तो उसके अंदर रियासत मुलविस है। फिर तो और ये ऐसे ही हो रहा है, बगैर रियासत की पुष्पनाई से नहीं हो रहा। देखिए, ये तो सीधी सी बात है कि ये इसका मतलब है रियासत इसके अंदर मुलविस होती है। जो इस तरह से आप 77 साल से बिल्कुल ऐसे ही हो रहा है, बिल्कुल तसलसल है पूरा। मेहर हमीद साहब, क्या कहना चाहेंगे जो बात इन्होंने की कि कहीं रियासत की नाकामी भी नजर आती है आपको इसमें? देखिए, अगर आज कोई कानून पे अमल पैरा नहीं है, या आज जो है सहाफियों को उठा के FIR दी जाती है या सहाफियों के ऊपर तशद्दुद किया जाता है। देखिए, सिंध में और इंटीरियर सिंध की बात कर रहा हूँ, और पंजाब में आजकल ये सिलसिला चल रहा है कि आपने किसी रियासती नुमाइंदे के खिलाफ या किसी के खिलाफ खबर चलाई है तो मंसूर साहब सबसे पहले वो पता क्या करता है, वहाँ उसका कोई मुखालिफ देखता है और उसके जरिए कोई एप्लीकेशन दिलाएगा, झूठी FIR देगा, और झूठी FIR देने के बाद जो है वो फौरी उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, फिर चलता रहे केस। रिसेंटली एक वाकया पेश आया था, मैं नाम भी ले देता हूँ, खबरें अखबार का नुमाइंदा था मंडी यजमान का। तो एक 62 शख्स थे, उन्होंने उनको जो है वो बहुत, मैं बता नहीं सकता हूँ क्योंकि चैनल पे वो बात बताने की नहीं, इतना बुरा सलूक किया उस सहाफी के साथ, खबर लगाई थी उसने। तो वो बात शख्सियती नाम भी ले देता हूँ, मैं नहीं डरता हूँ। नहीं, मसला ये है कि वो पैमरा का कानून जो है ना हम पे भी लागू होता है कि इस वक्त हम शख्सियात के इदारों के नाम बराह रास्त नहीं ले सकते हैं। अच्छा, वो उस शख्स ने
जो है उसको खिलाफ FIR कराई, लेकिन बड़ी मुश्किल से हमने उल्टा उसके ऊपर तशद्दुद भी हुआ, सब कुछ हुआ, लेकिन बहुत बड़े उससे जाके हम मुश्किल से गुजरे। लेकिन यह है कि उसको उल्टा हमने तशद्दुद के बाद और फिर भी हमने जो है उसको करवाया। तो हमारे मुल्क में देखिए पुलिस आम आदमी बेचारे के खिलाफ तो अगर कोई होता है तो फौरी कार्रवाई करती है। सहाफी का कहीं इसको मामला मिले तो ये फौरी पहले से प्लानिंग करके बैठे होते हैं। तो इसमें यह है कि हमें सबको जो है मिलजुल के एक दूसरे का साथ देना चाहिए। और दूसरा आसिफ जिएजा भाई ने एक बड़ी अच्छी बात की कि कराची प्रेस क्लब जो है उसमें सबसे, मैं कहता हूँ अगर पाकिस्तान में कलीदी किरदार है कि कोई भी मामला होता है ना साथियों का, क्योंकि मैं तो अब इस्लामाबाद प्रेस क्लब, नेशनल प्रेस क्लब है, लाहौर प्रेस क्लब है, सारा आना जाना भी रहता पूरे पाकिस्तान के प्रेस क्लबों में, और मैंने तकरीबन एक अरसा गुजारा है कराची में। तो कराची प्रेस क्लब की मैं एलानिया बात कर रहा हूँ कि मिसाल नहीं मिलती। वो इसलिए कि किसी का भी मामला होता है उन्होंने ये नहीं देखा कभी कि ये कौन से ग्रुप का है, किधर का है, वो एक साथ खड़ा हो जाता है। और ये देखिए अभी कराची प्रेस क्लब की ये काबिज थी, सबकी ये काबिज थी कि नसरुल्लाह गडानी के कम से कम वो माली इमदाद मिली। और मैं पीपल्स पार्टी हुकूमत को भी मुबारकबाद देता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस मुश्किल घड़ी में जो है जैसा भी है इस साल में भी उन्होंने माली मदद की। और वो जफर साहब जो थे, वो शिगानी साहब, उन्होंने माली मदद की। लेकिन ये है कि उनके बच्चों का चलो कम से कम ये हो गया कि उनके बच्चों के लिए आगे जो है ये सहारा बन गया। लेकिन यकीन माने इस वक्त जो है ना सहाफत का दिल बिल्कुल उकता चुका है, दिल घबराया हुआ है कि जो है आए रोज के साथियों के साथ जो इस वक्त मसाइल दरपेश हैं। मैं कहता हूँ कि ये इसके हुकूमत अगर हमें कुछ ना कहे, ये रियासती इदारे जो है हमें कुछ ना कहे, सबसे हमारे लिए तो गुंडा वो पुलिस ही बनी हुई है। हर रोज को देखें कि कहीं साथी कवरेज करने जाता है तो उसके खिलाफ कोई ना कोई बहाना दे के जो है पर्चा कर दिया जाता है, FIR काट दी जाती है। फिर साफी बेचारा कोर्ट कचहरी भुगतता रहे और वो दूसरे साफियों को वैसे ही सबक मिल जाता है। जो बाकी आवाज तो उठाने वाले होते हैं वो भाई उनकी आवाज जो है दबा दी जाती है कि देखो भाई फलां अंदर पड़ा हुआ है। फिर हमारा तो ये हाल है कि उस बेचारे की जमानत के लिए बहुत जो है बड़ी मुश्किल से वकील। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। और मेरे अमीर साहब वो मुझे गालिब याद आ गए, उन्होंने कहा था कि लिखते रहे जुनू की हिकायत खून चुका, हर चंद इसमें हाथ हमारे कलम हुए। नाज़रीन इकराम, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जोड़ेंगे। हमारे साथ रहिए, हाजिर होते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। आसिफ जिएजा, जो भी मामला चल रहे हैं, पुलिस ने, सिंध हुकूमत ने कार्रवाई दिखाई, सारे मामला हुए। अच्छा, एक चीज़ जो हुई है वो ये हुई है कि कातिल गिरफ्तार तो हुए हैं, लेकिन क्या जो कातिलों के पीछे लोग होते हैं कभी उन पर भी हाथ डाला गया है? सर ये तो जब बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म थी तो उनके भाई थे मीर मुर्तज़ा भुट्टो, तो उनके साथ भी जो हादसा या जो वाक़या हुआ था आज तक उसका भी कोई ट्राइब्यूनल भी बना, कोई फ़ैसला नहीं हो सका। हम तो फिर भी साफ़ी हैं, तो आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं। बहरहाल मगर इसमें इंशाल्लाह कोई ना कोई पेशरफ ज़रूर होगी और हम समझते हैं सिंध पुलिस जो है इसमें बिल्कुल अहम किरदार अदा करेगी। IG सिंध साहब गुलाम नबी मेमन साहब एक सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं और वो बारीक बीनी से इसको देखेंगे। और हमारी जो यूनियंस हैं उन्होंने भी एहतजाज का प्रोग्राम बनाया हुआ है, अनकरीब वो इंशाल्लाह इस पे कातिलों की गिरफ्तारी और जितने भी मामला हैं उस पर एहतजाज भी करेगी और बातचीत भी करेगी और इंशाल्लाह इसको पूरा जो है इस वाक़े को देख रहे हैं। अब मियाँ साहब एक चीज़ और भी मुशाहिदे में आ रही है कि अभी जो है वो पुलिस और ट्रैफिक पुलिस जो है वो जिस तरह पहले जब आप अपना तारुफ कराते थे कि आप सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, मीडिया पर्सन हैं, तो आपके साथ निस्बतन रियायत करते थे। और लेकिन इस वक्त कुछ ऐसे दोस्तों के साथ वाक़यात हुए कि मुसलसल उन्हें भी तंग किया जा रहा है। यानी ये हवाले भी जो हैं, कोई पैगाम यहाँ से जाएगा DIG चीमा साहब को, IG साहब को, कि सहाफ़ियों के जो रुकावट डाली जा रही है कामों में रोज रोज, मतलब वो तो अपनी पेशवाराना जिम्मेदारियों के लिए निकल रहे हैं, तो अगर उन्हें भी रोकेंगे तो फिर तो मुश्किल होगी, काम कैसे करेंगे? बिल्कुल, बड़ा अच्छा पॉइंट आउट किया आपने। देखिए बात यह है कि जब भी हम निकलते हैं रोड पे तो सबसे पहले मैं अपनी बात बता दूं आपको कि मैं अपनी जेब में चेक करता हूं ड्राइविंग लाइसेंस है या नहीं।
गाड़ी के पेपर डॉक्यूमेंट्स मेरी जेब में पूरे हैं या नहीं। अच्छा, अगर कोई भी किसी भी पॉइंट पे हमें कोई ट्रैफिक एहलकार रोकता है या सारी रात के चीजें टाइम जो है मौजूद है, ना, आपका snap checking है। इंडिकेटर जो साइड वाला है ना वो नहीं जल रहा है। अच्छा, वो नहीं चल। अच्छा, उसमें बड़ी मजे की बात है, अगर आपको रोक लिया तो आप यकीन जाने, मैं तो वैसे तारुफ कराता नहीं हूँ, पहले डॉक्यूमेंट चेक करवाए, वो कहते हैं भाई हमने जो है ना चालान काट। अगर चालान काटना ही है तो भाई खुदा के लिए कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाए कि उस चालान के एवज उसके जो मामलात हैं जिसकी वजह से चालान काट रहे हैं, वो इंडिकेटर है, वो सीट बेल्ट है, उसको एक पॉजिटिव जो है ऐसा रिप्लाई करें कि वो बंदा इन फ्यूचर जब भी वो कहीं भी रोड पे निकले तो वो उसकी वायलेशन ना करे। हमारे यहाँ पुलिस के और पब्लिक के दरमियान, खासकर मीडिया की बात नहीं कर रहा अभी, पुलिस और पब्लिक के दरमियान स्पेस बहुत बढ़ चुका है। उसकी वजह यह है कि चंद हमारे अंदर हम अच्छा फ्रस्ट्रेटेड कौम है हम ना, अगर हमें किसी ने रोक लिया तो हम मीडिया वाले नहीं भाई हम नहीं, कोई बात नहीं आपने लेकिन रोका, ये आपका सिर्फ फर्ज मीडिया है। वाले नहीं, पुलिस पे भी तो शाहिद जट है ना। जी जी जी, वो तो गुल्लू भट्ट हैं बिल्कुल। अगर गुल्लू भट्टों की बात की जाए, पुलिस में बहुत सारे ऐसे जो है ना काली भेड़े हैं, लेकिन अक्सरियत मेजॉरिटी अगर बात की जाए तो इस वक्त काफ़ी बेहतरी आ चुकी है बानिस्बत पिछले कुछ अदवार से। ये जो टर्न्योवर चल रहा है 2024 का गुलाम नबी मेमन साहब वाला, बहुत अच्छा चल रहा है। पुलिस और प्रेस का बहुत अच्छा जो है ना कोऑर्डिनेशन चल, लेकिन अगर पब्लिक की बात कीजिए, थोड़ा सा अगर हाथ हल्का रख लेंगे, चाहे ट्रैफिक एहलकार हो जी या जी जी, मतलब तो यही है। उससे कम से कम ये होगा, एक मैसेज अच्छा जाएगा कि जनाब हम आपकी वो वायलेशन पे फाइन तो कर रहे हैं लेकिन आपको एक तरगीब भी दे रहे हैं। सर, मैं लेकिन हमारे यहाँ तरगीब देने का कोई जो है जी, ना जी, रुझान इस हवाले से एक पैगाम पुलिस बिल्कुल ऑफिसर्स को बिल्कुल देना बिल्कुल लेंगे चाहूँगा आपसे। कि मैं ये देखता हूँ कि पुलिस वालों का एक ग्रोह, एक ग्रुप, जहाँ ट्रैफिक स्लो हो जाती है ना, करना पड़ती है मजबूरन, लोग वहाँ खड़े हो जाते हैं। और उसके अंदर मैंने ये भी देखा, जत्था बना के खड़े होते हैं, जत्था बना के खड़े होते हैं, जहां पे ट्रैफिक कंट्रोल करने की कोई गुंजाइश नहीं नहीं है। होती। वहां पे 1 2 3 4 खड़े 5 होते 6 7 लोग इकट्ठे खड़े हो हैं जाते हैं। और वो ट्रैफिक कंट्रोल कर रहे हैं। और उसमें बाज़ों का ये भी देखा गया है कि मैली कुचैली वर्दी, मुंह में गुटखा भरा हुआ है, और वो रोक के बिला वजह जो है ना लोगों को तंग कर रहे हैं। और कोई उनके साथ, देखिए ड्यूटी ऑफिसर के बगैर आप रोक नहीं सकते। जी सही है। जो भी इस वक्त पुलिस ऑफिसर्स हैं, मैं उनको पैगाम देना चाहता हूँ, बगैर ड्यूटी ऑफिसर के खड़े होते हैं और तंग करते हैं। खुदारा इन्हें जो है ना किसी साब्ते का पाबंद करें, इस बिल्कुल तरह ऐसे, ना करें। बिल्कुल ऐसे। तो आ रहे हैं और इसी तरह लोगों को जिसको चाहा उन्होंने रोक लिया, और रोक के जो है ना, और ये शायद चालान के ऊपर भी इनको कोई कमीशन मिलता है इस वक्त गालिबन, जिसकी वजह सुनने से में यही आया है हाँ। कि जो उसके बाद फिर ये रोकथाम भी हुई थी, बड़ी कैंपेन चलाई थी। मेरा अमीर साहब आपसे भी जानना चाहूंगा कि जब सहाफियों के इस तरह के मामला आपके पास आते हैं तो क्या आप भी कोई अपने मीडिया काउंसिल के हवाले से, चूंकि आप तो पूरे पाकिस्तान को देख रहे हैं, मरकजी सदर हैं, तो आप आला हुकाम से राब्ते में आते हैं, बात करते हैं कुछ इस सिलसिले में? जी बिल्कुल। पिछले दिनों जो डीआईजी ट्रैफिक हैं आपके कराची, उधर भी ये शिकायत आ रही थी। तो मैं असल वजह थोड़ी आपकी जो है ना तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहता हूँ तमाम दोस्तों की, कि जो ट्रैफिक पुलिस वाले हैं वो एक तो सहाफियों को जानबूझ के भी ज्यादा, जब उनको पता लग जाता है ना कि ये सहाफी है, उसको जानबूझ के तंग करेंगे, उसको जानबूझ के खड़ा करेंगे। क्योंकि ये इस वक्त पूरे पाकिस्तान का हाल ये है, सिवाय मोटरवे के, मोटरवे पे जो है वहां कोई अगर देखा जाए तो डिसिप्लिन मिलता है या वहां मिलता है। उसके अलावा आप कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, शावर कोटा कहीं भी जाएं, सक्कर चले जाएं, हैदराबाद चले जाएं, साहिवाल चले जाएं, तो हाल ये है कि जो एक सेक्शन ऑफिसर होता है उस इलाके का, तो माजरत के साथ वो टेंडर सिस्टम एक चल रहा है कि पूरे पाकिस्तान में पहले होता था, कराची में या लाहौर में ये वो होता था। तो वो जब एक टेंडर सिस्टम के तहत आता है, एसओ जो सेक्शन ऑफिसर होता है या हेड मोहरर होता है, क्योंकि पंजाब में सेक्शन ऑफिसर होता है, उधर एसओ होता है, वो भी सेक्शन ऑफिसर होता है, इधर अकेला मोहरर होता है और वहाँ हेड मोहरर होता है। तो वो जब लगते हैं तो वो एक जो है एसएसपी, डीएसपी ऊपर से लेके डीआईजी तक एक अमाउंट जा रहा होता है, क्योंकि उन्होंने फिर साहब ये करना होता है। साहब ही फिर बाज बात जो इनकी खबरें लगाते हैं तो उनका वो वक्ती तौर पे जो है अफसरान कहते हैं भी अभी रुक जाओ, अभी आपने कुछ नहीं करना। तो इस वजह से वो कहते हैं कि चलो आप तो साथियों को ही जो है निशाना बनाए। तो अब हमारी अक्सर बात होती रहती है, जैसे डीआईजी आपके कराची हैं, उनसे भी कई मरतबा हुई है कि भाई साथियों के साथ आप थोड़ा नरम गोशा जो है वो इस्तेमाल किया करें। उनके खास जो पीएसओ है
جو سعید رائی صاحب ہے ان سے بھی میری اس موضوع پہ اکثر بات ہوتی رہتی ہے، کراچی میں بھی اور لاہور میں بھی، اسلام آباد میں بھی، کہ یار صحافیوں کے ساتھ تھوڑا نرم گوشہ استعمال کیا کریں، کیونکہ اقبال دادا جو اس وقت ڈی آئی جی ٹریفک کراچی ہیں، ان سے میری 2 مرتبہ اس موضوع پہ بات ہوئی ہے کہ صحافی ایک طرف میں نے کہا کمپین بھی آپ ہم سے ہی چلوا رہے ہوتے ہو چینلوں پہ، اور پھر جو ہے ہمارے صحافیوں کو ہی تنگ کیا جا رہا ہوتا ہے۔ تو ایک چیز اور بھی ہے منصور صاحب، کیونکہ اب ٹریفک پولیس ہو گئی یا دوسری پولیس ہو گئی، ان بیچاروں کو پہچان میں نہیں آ رہے، بہت سارے لوگ ایسے صحافی آ گئے، معذرت کے ساتھ میری یہ بات کسی دوست ہاں جی اس میں اضافہ کر لینا، دیکھیں ورکنگ کلاس جرنلسٹ پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کا حوالہ تھا، اب ہر آدمی گلے میں کارڈ ڈال کے ہاتھ میں کیمرہ لے کے مائک پکڑ کے گھوم رہا ہے سوشل میڈیا کے اس دور میں، وہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، شناخت مشکل ہو رہی ہے۔ آصف بھائی، خرم بھائی، انور بھائی، سین یہ چل رہا ہے کہ آج کل اخبار کا تراشا لیا تو یہ روزنامہ یہ دن ہوتا تھا، آج کل انہوں نے نیا دن ساتھ میں لگا کے صرف خبر بنائی اور وہ فیس بک پہ ڈال دی۔ اچھا، اپنا ہی چینل بیٹھ کے بنایا فیس بک پہ، ہاں جی کارڈ لوگوں خود بنا کے، تو یہ دیکھیں یہ جب تک یہ چیزیں تھوڑی ان پہ کنٹرول نہیں ہوگا یا کچھ ایسا نہیں ہوگا نا، تو تب تک تو یہ صحافت کا یہی حال رہنا ہے۔ اور ہمارے جو یقین مانے اب بہت ساری جگہیں ایسی ہوتی ہیں منصور بھائی کہ ہم تعارف ہی نہیں کرواتے، تو تعارف کروائے بغیر ہی جو ہے ڈاکومنٹ چیک کرواتے ہیں، ڈاکومنٹ چیک کروا کے کہتے ہیں اچھا بھائی، یا پھر دیکھیں کہ ہمیں جو تھوڑا پرابلم ہوئی وہ ایسے لوگوں سے بھی ہوئی ہے جو آج ہم بھگت رہے ہیں کہ یہ جو خود بخود انہوں نے اخبار بنا لینے، ٹھیک ہے، فیس بک کی اخبار آ گئے، فیس بک کی چینل آ گئے، یوٹیوب پر چینل، یوٹیوبر آ گئے، یوٹیوب چینل آ گئے، ان کی وجہ سے بھی ہمیں اس وقت صحافت کا، خاص کر جو صحافی ہے اس کو کتنا بڑا نقصان ہوا ہے یہ ہمیں پتا ہے۔ لیکن یقین کریں ایک وقت وہ تھا منصور صاحب، یاد ہوگا آپ کو جب آپ بھی ایک اخبار میں، بلکہ حریت میں ہم سچے ہوتے تھے، جی جی یاد ہوگا روزنامہ حریت جب یہ مشرق جی کچھ عرصے میں حریت میں رہا ہوں جب وہ کامران بھائی ہوتے تھے، جی کامران صاحب جو حیدرآباد والے، جی حیدرآباد والے، ہاں، تو میں اس سے شاید انہی دنوں میں بطور کرائم رپورٹر آیا تھا، تو یقین مانے 1 سے 2 سنگل کی خبر لگاتے تھے کسی کے خلاف تو ایکشن ہوتا تھا، بڑا ایکشن ہوتا تھا، ایس او تک سسپینڈ ہوتے تھے، ایس ایچ او تک سسپینڈ ہوتے تھے، ڈی ایس پی کو شوکاز جاتے تھے کہ آپ کے خلاف خبر لگی ہے۔ آج یہ حال ہو گیا کہ وہ فیس بک کی اخباروں اور وہ چینلوں کی وجہ سے یقین کریں ہماری خبروں پہ ایکشن ہی بہت کم ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ایشو اگر اٹھ جاتا ہے، ہائی لائٹ ہوتا ہے وہ ایشو، تو اس ایشو پہ کوئی ہو جائے، یہ نصر اللہ کڈانی والا معاملہ آپ دیکھ لیں، وہ میڈیا میں اچھلا، سوشل میڈیا میں اچھلا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں اشفاق سیال کا قتل ہے یا سکر میں صحافی کے اوپر حملہ ہوا، تو سوشل میڈیا اور ایک چیز پہ اس پہ میں میڈیا کے تمام چینل مالکان کو داد دوں گا اور میں اس پہ سب کا شکریہ بھی ادا کروں گا کہ اب کوئی صحافی کا معاملہ ہوتا ہے منصور صاحب تو تمام چینل اس صحافی کی خبر چلاتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کس اخبار پہ ہے، کس چینل پہ ہے۔ یہ میں اس بات سے سب کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اشفاق سیال حالانکہ وہ ہمارا سچ ٹی وی کا تھا، اس کے باوجود تمام چینل پہ خبریں چلی، تمام میڈیا پہ چلی، سوشل میڈیا پہ، اور یہی سین جو ہے نصر اللہ کڈانی صاحب کا تھا۔ اور یقین مانے کہ میرے سچ نیوز پہ کوئی نیوز بلیٹن ایسا نہیں ہوتا منظور صاحب کہ جس میں نصر اللہ کڈانی کی ہیڈ لائن اس نیوز بلیٹن میں نہ ہو، جی اور ایسے ہی دو خبریں اس کے حوالے سے نہ ہو، تو نیوز بلیٹن ہمارا آج کل پورا ہی نہیں ہوتا، یعنی کہ اس کے بغیر بالکل ایسے ہی ہم کرتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی میں کسی صحافی کا مسئلہ ہوتا ہے نا، ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ جو ہمارا تنظیم کا پاکستان میڈیا کونسل کا ہے یا پھر دوسرا کسی اور تنظیم کا ہے، ہم سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ یہ صحافی ہے اور اس کا یہ ریئل معاملہ یہ حل کرانا ہے۔ اور بعض وقت یہ بھی چیزیں آتی ہیں کہ صحافی جو ہے وہ میں تو خود پھر معلومات بھی لیتا ہوں کہ صحافی جو ہے الٹا جو ہے وہ خانہ دار بنے ہوتے ہیں، لیکن ان چیزوں سے ہم کافی گریز کرتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو ہم پروموٹ جو ہے وہ نہیں کرتے ہیں۔ اور اس وقت میں کہتا ہوں کہ آپ سارے بھائی ہیں، ہمیں سب کو مل کے جو ہے کوشش کرنی ہوگی کہ نہیں تو ہمارے میڈیا کے حالات دن بہ دن بگڑتے جا رہے ہیں، چینل جو ہے وہ آپ کو پتہ فروخت پہ فروخت ہو رہے ہیں کیونکہ اگلا مالک چلا ہی نہیں پا رہا۔ ہمارے اس وقت میڈیا میں ٹوٹل جو بزنس مین ہے وہ گھس گیا ہے، اور جو کچھ مجھے سوائے جنگ کے
اور آپ دیکھ لیں کوئی صحافی آپ کو نظر نہیں آئے گا جو بطور صحافی جس کا چینل ہو. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے, وہ بطور صحافی تھے. بالکل ایسے. میں اجمل ملک صاحب سے بھی یہ جاننا چاہوں گا. ملک صاحب, میرے حمید صاحب جو بات کر رہے ہیں نا, بالکل 16 آنے درست بات کر رہے ہیں. ایک تو حالات خراب ہیں, معاملات خراب ہیں, اس کے بعد رہی صحیح کسر جو ہے وہ سوشل میڈیا کے صحافی پوری کر رہے ہیں. مطلب کہاں جا کے رکے گا یہ سلسلہ؟ دیکھیے سوشل میڈیا سے صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بعض چیزیں اتنی غلط ہو رہی ہیں. جیسے ابھی میں نے کوئی میرا 5-6 ماہ پہلے کی بات ہوگی, وہ ہمارے وہاب صاحب میئر کراچی ہیں, ان کی خبر لگی ہوئی کہ گجر نالے کے اندر جو ہے نا وہ کوئی کشتی الٹ گئی, وہ کوئی انڈیا کا وہ تھا. اور مجھے اچھے بھلے ریزنیبل لوگوں نے وہ پوسٹ بھیجی کہ یار خدا سے ڈرو یار, یہ کیا کر رہے ہو, یہ ایسی پوسٹیں لگا. اور ابھی یہ ریسنٹلی کل پرسوں کی بات ہے, یہ جو کرنٹ میچ ہو رہا ہے اس کے اندر ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب نے کوئی لائٹر بورڈ میں مزاح کے اندر کہہ دیا کہ امریکہ سے جو میچ آ رہے ہیں وہ دراصل ہم نے تو جو ہے نا IMF سے وہ لون لینا تھا, اس لیے جو ہے نا ہم نے وہ کیا, ایک مذاق کے اندر اس کی بھی خبر بنا کے جو ہے نا وہ اس کو اس طرح لگا رہے ہیں کہ جیسے وزیر اعلیٰ نے یہی کہا. یار جسٹ امیجن کیا ہو گیا یہ مطلب کسی کے اگینسٹ جا کے یا دشمنی میں یا اتنی جہالت جب آپ کرو گے تو ظاہر ہے یار سوشل میڈیا کا تو بیڑا غرق ہوگا. اجمل صاحب میں تھوڑا یہاں ایک میں اضافہ کروں گا. اجمل صاحب میں آپ کو بتاؤں کہ ایک پریس کانفرنس کوئی ہوتی ہے نا کسی کی, تو اس میں 8 صحافی ہوتے ہیں پروفیشنل, اس میں 25 جو ہوتے ہیں وہ ویب ٹی وی والے ہوتے ہیں. اس نے وہیں بات چیت کی ہے نا, اس نے وہیں ایڈٹ کر کے, ٹھیک ہے, تو اس کو آفیسر کو اسی ٹائم جو ہے واٹس ایپ کر دیتے ہیں. اب وہ جو چینل والا ہے یا پروفیشنل اخبار والا ہے وہ جائے گا, دفتر جائے گا, ایڈیٹنگ ہوگی, پھر جا کے نیوز بلیٹن میں جائے گی, وہ خبر پھر چلے گی. جو ویب ٹی وی والا بیٹھا ہوتا ہے تو وہ اسی جگہ پہ اس کو جلدی جلدی بیک اپ بھی بھیج دیتا ہے. اس لیے جو ہے ہمارا وہ ستیہ ناش بھی جو ہے دن بہ دن ہو رہا ہے, اس وجہ سے ہو رہا ہے. وہ جو انتظامیہ ہے وہ بھی انہیں کو زیادہ جو ہے لائک کرتی ہے کہ یار اس نے دیکھو یہاں بیٹھے تھے تو ہماری جلدی جلدی خبر اس کے چینل پہ چل بھی گئی ہے. ان کو یہ نہیں پتا کہ اس نے یہی بیٹھ کے ایڈٹ کر کے. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. آصف جی جا, یہ وائرل کی دوڑ کہاں رکے گی؟ سر یہ بے لگام گھوڑا ہے, اور میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ کو اس پہ تمام صحافیوں کے ساتھ مل کے کوئی SOPs بنانی چاہیے. بالکل صحیح ہے. اور دیکھیں جب ہم صحافت میں آئے تو ہمیں یہ بات پتہ ہے, میں فوٹوگرافر ہوں, تو جب میں تصویر بنا کر آتا تھا تو ایڈیٹر رپورٹر سے یہ کہتا تھا کہ جناب آپ کے پاس یہ خبر ہے جی. اچھا وہ کہتا تھا ہے, تو بولا اس کو کنفرم کر کے مجھے بتائیں. وہ کنفرم جب تک نہیں ہوتی تھی کاپی نہیں جاتی تھی اخبار کی. الیکٹرانک میڈیا بھی بعد میں آیا. آج ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ ایک ٹکر چل رہا ہے, اسی کو سب کاپی کر کے اور وہ چلا رہے ہیں, اس کو کنفرم کوئی بھی نہیں کر رہا کہ آیا کہ واقعہ ہوا بھی ہے نہیں ہوا, کیا ہوا. اس کو چھوڑیں, سوشل میڈیا پہ جو لڑکا جہاں کھڑا ہوا ہے جو ویڈیو بنا رہا ہے وہ وہیں سے ڈال رہا ہے, اور وہی ویڈیو چینلز پہ بھی چل رہی ہیں. تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ کو جو ہے نا اس میں پہلا قدم بڑھانا پڑے گا. سارے صحافیوں سے جو پاکستان کے جتنے بھی ہیں, جس شہروں میں جس صوبے میں, کوئی ایسی کمیٹی بنانی چاہیے, اس کی کوئی SOPs ہوں, اس کا کوئی میکینزم ہو. دیکھیں ورنہ تو پھر یہ کہ میں چاہوں کہ میں آپ کے کپڑے اتار دوں, آپ چاہیں میرے کپڑے اتار دیں, تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. صحیح. بہت ساری چیزیں آپ دیکھیں اس طرح سے ہو رہی ہیں, لوگ بہت پریشان ہیں. گورنمنٹ کو چاہیے اس پہ باقاعدہ میکینزم بنائیں, SOPs بنائیں, لوگوں سے ملیں, صحافیوں سے ملیں. ایک منٹ, اسی بات پہ تھوڑا میں آپ کو ایک چیز کروں گا. ابھی جو ہے سندھ گورنمنٹ نے اور پنجاب گورنمنٹ نے اور KPK نے ایک جو ہے ہدایات جاری کی کہ ہم ایگریڈیشن کارڈ ان لوگوں کو جاری کریں گے جو FA کی BA کی صنعت ساتھ میں لگائیں گے. تو اس کے بعد ہمیں بڑی خوشی ہوئی. مجھے سانگڑ سے جو ہے ہمارے ساتھی کے نمائندے کی, وہ کسی جگہ کے نمائندے نے وہاں فارم سبمٹ کیے, تو مجھے ان کی کال آ گئی کہ یہ آپ کا نمائندہ ہے یا نہیں. تو میں نے کہا یہ ہمارا نمائندہ نہیں ہے, ہم اس کو نہیں جانتے. تو یہ چیز جو ہے بڑی اچھی ہوئی تھی. لیکن اس میں بھی ہمارے کچھ لوگوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اپنے سورس استعمال کر کے, تو اس میں جو ہے سوشل میڈیا والوں کو کہ کارڈ ایگریڈیشن بنے, سندھ میں بھی بنے, پنجاب میں بھی بنے, KPK میں بھی بنے. میں کہتا ہوں کہ ایسی کمیٹی بن جائے کہ کم از کم جو ایگریڈیشن کارڈ والا ہے وہ ایگریڈیشن کارڈ اس ادارے کا بننا چاہیے جو ادارہ ریگولر چل رہا ہے, چینل ہے, وہ اس کا کارڈ بننا چاہیے. یا پھر اخبار ہے جو روزانہ چھپتا ہے,
یہ جو ڈمی اخبار فیس بک پہ اخبار صرف چلتے ہیں یا پھر جن کے ریکارڈ ہی نہیں ہے اخباروں کے، تو ان کو بھی ایکریڈیشن کارڈ جاری ہو جاتے. میں کہتا ہوں ایسا کوئی سسٹم بن جائے، ان کو ہی ریگولائز کر دیا جائے، ریگولیٹ کر دیا جائے کہ یہ صحافی پورے ملک میں باقاعدہ ایک تعداد آ سکتی ہے ہمارے ملک کی کہ سندھ میں اتنے صحافی ہیں ایکریڈیشن کارڈ والے، بلوچستان میں اتنے، کے پی کے میں اتنے، اسلام آباد میں اتنے. لیکن کیا کریں، یقین مانے میں نے اپنی آنکھوں سے سندھ انفارمیشن کے بھی، ڈی جی پی آر پنجاب کے بھی، اسلام آباد کے بھی ویب ٹی ویوں کے کارڈ بنے ہوئے دیکھے ہیں. میں نے ایسے اخباروں کے بنے ہوئے دیکھے جن کا ایکریڈیشن وہ ڈکلریشن بھی نہیں ہے. تو یہ چیز ہوگی تو ہی جا کے کنٹرول ہوگا، نہیں تو نہیں ہو سکتا ہے. میاں خرم شہزاد، آپ اس سلسلے میں جو بات کر رہے ہیں، میں اس پر مزید مہر بھائی کی بات کا جواب دے دوں. سندھ انفارمیشن کی ایگریٹیشن کارڈ کمیٹی موجود ہے جو ہر سال جو ہے وہ سارے فارم کو چیک کرتی ہے، باقاعدہ حلف نامے لیے جاتے ہیں اور اس کے بعد ہی اس کو جو ہے نا ایگریٹیشن کارڈ دیا جاتا ہے. سندھ میں تو ایک اچھا میکینزم بنا ہوا ہے، باقی شہروں کا مجھے لیکن اس میں وہ بھی تو ہے نا سلسلہ کہ اب تو جعلی لوگ بیٹھے ہوئے کراچی میں واقعی اب ایگریٹیشن کارڈ جو ہے ایسے لوگوں کے واقعی نہیں بن رہے. لیکن حیدرآباد، میرپور خاص، میں وہی بتا رہا ہوں میرے امین صاحب کہ وہ جعلی کام بھی جو ہے نا، وہ جو جعلی کام ہے نا وہ بھی بہت چل رہا ہے. میاں صاحب، کیا اس سلسلے میں کوئی ڈیلیگیشن جائے گا سندھ حکومت انفارمیشن میں کہ ان جعلی کاموں پہ بھی روک تھام کی جائے؟ تو اس کے سلسلے میں کچھ سر بالکل کام تو ہو رہا ہے اور چل رہا ہے. آپ نے ڈیجیٹل میڈیا کی بات کی، ڈیجیٹل میڈیا بہت ضروری ہے. فرض کریں کہ ایک آدمی فری لانس ہے، وہ کسی چینل میں اخبار میں کام نہیں کر رہا اور وہ بالکل اس کے پیرامیٹرز پر پورا اترتا ہے. اس نے اپنا یوٹیوب چینل بنا لیا ہے، اس نے اپنا فیس بک پیج بنا لی. اگر وہ بالکل ایکوریٹ جو خبر فائل کرتا تھا وہی چیزیں وہ پرفارم وہاں کر رہے تو پھر اس کو آپ کہاں لیں گے؟ اس میں مسئلہ صرف یہ ہے کہ آپ نے نیگیٹو اور پازیٹیو دیکھنا ہے کہ خبر حقائق پر مبنی ہے یا خبر بالکل فیک ہے. ڈیپ فیک ٹیکنالوجی بہت زیادہ آ چکی ہے، لیکن ہمیں دونوں چیزوں کو لے کے چلنا پڑے گا. کسر پوری کر دی ہے سر، بالکل چہرہ بدل دیتے ہیں. اور اگر بات کی جائے، جیسے آپ نے کہا کہ بالکل سندھ حکومت اور صحافی ایک پینل پہ بالکل موجود ہیں، ان کی بالکل ٹیمیں بنی ہوئی ہیں، کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں، آپس میں بالکل ان کی میٹنگز بھی ہوتی ہے. لیکن بات پھر وہی ہے کہ ہمارے کچھ خاص ان کے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو مختلف چینلز میں، مختلف اخبارات میں فری لانسنگ، ان کے لیے وہ پوری ایک جو ہے نا بارات تیار کی ہوتی ہے کہ جناب آئیں دولہا صاحب، آپ بیٹھیں گاڑی میں سوار ہوں اور بینڈ باجے والا پورا بینڈ باجے آپ سمجھ رہے ہوں گے امید ہے کہ یہ وہ صحافی جو اپنے آپ کو کہلوانے میں فخر محسوس کرتے ہیں، اور ایک وہ صحافی جو واقعی قلم کے، کیمرے کے، اور حقیقتاً جنہوں نے پوری زندگی سیکریفائز کر دی، جن کے بچے اسکولوں میں نہیں جاتے، جن کے گھروں کے مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ ان کی بیگمات ناراض ہو کے میکے چلی جاتی. میں ان صحافیوں کی بھی بات کر رہا ہوں کیونکہ وہ اپنے آپ کو صحافی نہیں کہلواتے آج کل، لیکن جو کہلوانا پسند کرتے ہیں آج کل انہی کو نوازا جا رہا ہے. اور انہی کو نوازنے میں ہماری سندھ سرکار ہو، پاکستان کی سرکار ہو، پنجاب کی ہو، کے پی کی ہو، بلوچستان کی ہو، ایون کہ ہمارے ادارے بھی جتنے بھی، آپ نے پیمرا کی بات کی تو پیمرا نے کتنے اداروں کو نوٹس کیا کہ آپ نے صحافیوں کو نکالا؟ وہ نوٹس کیا کبھی نوٹس نہیں کیا. ایسا ہی ہے میاں صاحب، لیکن صورتحال یہی ہے کہ آج کی گفتگو کا جو حاصل ہوا وہ اس بات کو ہم نے سمجھنے کی کوشش کی جو میرے امید صاحب نے واضح کی کہ اگر صحافی ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہوں، گروپ بندی، جس طرح آصف جیجا نے کہا کہ کراچی میں ہم نے ایک جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنا لی ہے، اسی طرح اگر پورے پاکستان میں صحافی ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریباں ہونے کے بجائے باہم شیر و شکر ہو جائیں تو بہت سارے مسائل بہتری کی طرف جا سکتے ہیں، حل ہو سکتے ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.